आज़ादी डिजिटल न्यूज़ पर शाहनवाज बलोच आपको खुश आमदीद कहता है। नाजरीन, आज हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करेंगे। जो बड़ी बड़ी ख़बरें इस वक्त मौजूद हैं, रिसेंटली अभी फवाद चौधरी ने जो इंटरव्यू दिया है उससे काफ़ी अलचल पैदा हुआ है। उसके मुताबिक इस वक्त जो है वज़रा काम नहीं कर रहे बल्कि ब्यूरोक्रेसी काम कर रही है। तो उसका यकीनन ये इशारा कि सिस्टम जो हुकूमत इस वक्त पीटीआई की हुकूमत है वो गवर्नेंस चलाने में नाकाम हो चुकी है। तो दूसरा उनका ये भी कहना था कि इमरान खान ने कहा है कि हमारे पास सिर्फ 4 से 5 महीने हैं, अगर हमने बेहतरीन रिजल्ट नहीं दिया तो मुश्किलात पैदा होंगी। अब कहाँ से मुश्किलात पैदा होंगी, और 5 महीने का टारगेट दिया गया है। तो अब ये मामला भी सामने है। और उसके साथ ही गुज़िश्ता रोज़ कैबिनेट इजलास में बाकायदा एक वफाकी वज़ीर ने 2 वज़रा की तरफ इशारा करते हुए कहा है कि ये वज़ीर आज़म बनने की साजिश कर रहे हैं, बल्कि इमरान खान को हटाने की साजिश कर रहे हैं। तो वहाँ पर भी तल्खियाँ पैदा हुई हैं। ये तो पार्टी के अंदरूनी मामलात हैं जो सामने अब सामने आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता कुल करके। तो इसी दौरान रिसेंटली अब गुज़िश्ता रोज़ आसिफ अली ज़रदारी ने बयान दिया कि जयाले तैयार रहे, बहुत जल्द उनको खुशखबरी मिलेगी। और उन्होंने पंजाब का जिक्र किया। इसी तरह उन्होंने बलूचिस्तान का भी जिक्र किया कि नौजवान मुसल्लह जद्दोजहद को तर्क करके पार्लिमानी सियासत की तरफ आए। अगर नवाब अकबर ख़ान जैसा सानिया रोनुमा हुआ तो बलूचिस्तान के हालात संभलना मुश्किल हो जाएंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है नवाबज़ादा लश्करी रईसानी। हाजी साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया जी। नवाब साहब, जिस तरह मैंने अपने आगाज़ में कहा कि आप पहले फवाद चौधरी के इन इंटरव्यू के मतन को किस तरह देखते हैं जो उन्होंने रखे हैं कि वज़रा की जगह ब्यूरोक्रेसी काम कर रही है? देखिए, बात ये कि मैं ये सोचता हूँ कि फवाद चौधरी साहब हिज मास्टर्स वॉइस हैं, क्योंकि इस वक्त शेख रशीद को सुना है कोरोना है, वो बीमार हैं, तो उनका जगह तो किसी को बात करना है। तो फवाद चौधरी साहब वो पैगाम उनका लोगों तक पहुँचा रहे हैं कि इमरान खान का निज़ाम नाकाम हुआ है। मुझे ये लगता है कि ये ख़ास पैगाम और उस पैगाम के तहत लोगों को बताना है कि इमरान खान नाकाम हो गया और वो अब मज़ीद उनका टीम काम नहीं कर सकता। अब बात ये कि अगर हम पीटीआई को देखें और इमरान खान साहब बेचारा कहते हैं 20 साल मैंने जद्दोजहद की और अचानक ये पार्टी बना और ताकतवर हुआ और आज इक़्तिदार में आया, क्यों काम नहीं कर सकते इमरान खान? क्योंकि जिस तरीके से इस पार्टी को तश्कील दिया गया, मुख्तलिफ़ ज़हनीत के लोग, मुख्तलिफ़ ग्रोह इकट्ठे हुए, उनका ज़हनी नज़रियाती और फ़िक्री ग्रूमिंग नहीं हुआ, उनको इकट्ठा करके इक़्तिदार में लाया गया। और शायद लाने वाले जिनको हम सेलेक्टर्स कहते हैं, ये उन्होंने सोचा होगा कि दुनिया में इमरान खान के आने के बाद बहुत इमदाद होगा और चंदा इकट्ठा होगा और फलाना होगा, जो नाकाम हुआ। बेसिक उनका हदफ ये था। अब जब ग्रोह मुख्तलिफ इकट्ठे हुए, उनका नज़रिया फ़िक्र सियासी तरबियत एक जैसा नहीं था, इसीलिए वो काम नहीं कर पा रहे हैं। अब ना काम नहीं कर पा रहे हैं। शायद हमारे इस्टेब्लिशमेंट ने अल्टरनेट को लंदन से बुला लिया और शायद अल्टरनेट के लिए भी ग्राउंड वर्क हो रहा है, जिसका नाम शहबाज शरीफ साहब है। मेरा जहन ऐसा लग रहा है। तो इसीलिए हिज मास्टर्स वॉइस के ज़रिए ये पैगामात दिए जा रहे हैं कि इमरान खान और उसकी टीम नाकाम हुआ है। मास्टर वॉइस जिसको आपको कह रहे हैं कि, लेकिन फवाद चौधरी ने इसी इंटरव्यू के दौरान कहा कि सिविलियन के अंदर भी इस तरह जिस तरह हुकूमत हो या अपोजिशन के अंदर भी ऐसी क़यादत नहीं है, इसके अंदर सलाहियत मौजूद नहीं कि वो सिस्टम को चला सके। देखिए, ये तो उनका आवाज़ है। पूरे दुनिया में अगर आप मुआवजा करें, और ये आपके पास एक माशाल्लाह चैनल है, इस मुआवजा कर सकते हैं, जहाँ भी जेन्युइन डेमोक्रेसी आया है वो आगे बढ़े और वो ममालिक तरक्की कर गए। मसलन तुर्की दूसरे जंग अज़ीम के बाद एक जाली डेमोक्रेटिक प्रोसेस के ज़रिए उसको चलाया गया, जैसे आज पाकिस्तान को चलाया जाता है। सुलेमान डेमरल था, तुर्गत ओजाल था, तंसु चिलर था, ऐसे लोगों को तुर्की पे मुसल्लत किया, क्योंकि तुर्क एक अजीम नेशन है। उनके पॉलिटिकल जहन ने तैयारी की और आज तुर्की आगे सिविलियन रूल के ज़रिए आगे निकला है। वरना बहुत अरसे पहले, 30 साल पहले, तुर्की को सिक मैन ऑफ यूरोप कहा जाता था। आज तुर्की ने कोरोना के हवाले से 840 टन कोरोना के हवाले से इमदाद इंग्लैंड को दिया है। इसका मतलब कि सिविलियन
जो तर्ज़ हुकूमत है वो कामयाब है। अब फवाद चौधरी साहब जिसका पैगाम पहुंचा रहे हैं वो हमेशा से ही ये कहते रहे हैं कि ये ब्लडी सिविलियंस काम नहीं कर सकते हैं। दुनिया में सियासी क़यादत इर्तिकाई अमल का पैदावार होता है, उनको मैच्योरिटी, उनका इर्तिका, उनका सियासी जद्दोजहद देता है, और वो अपने समाज के अंदर से, गली कूचों से वो जब उठते हैं तो उनके मसाइल और मसाइल का हल दोनों उनको आते हैं। तो फवाद चौधरी साहब चाहते हैं कि नॉन सिविलियन हुकूमत आए, क्योंकि वो नुमाइंदा हमेशा से जनरल मुशर्रफ टाइप के लोगों के रहे हैं। जैसे नॉन सिविलियन हुकूमत ने पाकिस्तान में अफ़गान वॉर के बाद एक तबाही लाया, तो वो अब शायद ख़ित्ते में कोई नया तबाही लाने के दर पे होंगे। तो ये तो सियासी कारकुनों को सोचना चाहिए कि फवाद चौधरी के इस बात का मज़म्मत करें और उसका रास्ता रोकने की कोशिश करें। अच्छा नवाब साहब, आप भी सेनेटर रह चुके हैं, तो यकीनन इजलासों में भी आप भी बैठे रहे होंगे जरदारी साहब के साथ, तो कैबिनेट मीटिंग में तलखलामियाँ होती हैं, तो इस तरह कभी आपको देखने को मिला है कि एक कैबिनेट का अरकान उठे और कहे कि ये साजिश कर रहे हैं जरदारी साहब आपकी सदारत की कुर्सी के हवाले से? इस तरह के मामला तलखियाँ होती है, लेकिन इस तरह की तलखियाँ, देखिए मैं कैबिनेट में नहीं रहा हूँ और ना मुझे कभी ख्वाहिश था और ना कभी इसका मैंने मुतालबा किया है, मगर पार्टी के कैबिनेट के अंदर के बातचीत हमें पता चलता था। इख्तलाफ राय होना चाहिए, कारकर्दगी पे एक दूसरे का तनकीद होना चाहिए, मगर जो मैं सुन रहा हूँ इमरान खान का कैबिनेट के बातें, इससे पता चलता है कि इस ग्रोह में, ये तो पार्टी नहीं है, कुछ लोग कुछ बनने आए थे, कुछ करने का सलाहियत उनमें नहीं था। कुछ बनने वाले बदस्तूर उस जदोजहद में कि वो कुछ मज़ीद और बढ़ें, इमरान खान को हटाएं या कुछ और बने, तो ये जो अफरा तफरी अब इमरान खान के पार्टी और उसके हुकूमत में है, ये वो लोग हैं जिनको शायद हुक्म दिया गया कि आप कुछ बनने के ख्वाहिशमंद हैं तो फिर कुछ बन के दिखाएं आप। अच्छा, अब मुकम्मल जो हमने कैबिनेट और फवाद चौधरी के इंटरव्यू की बात की, इस दौरान शहबाज शरीफ का जिस तरह आपने जिक्र किया कि वो लंदन से उन्हें लाए गए, लेकिन हमने शहबाज शरीफ का कोई भी ऐसा बयान इस हवाले से नहीं देखा। लेकिन जिस तरह आसिफ अली जरदारी ने मौके की, आप क्या समझते हैं, मौके की नज़ाकत या उनको भी इशारे मिले कि आप आ जाएँ मैदान में? आपका अपना तज़किया क्या कहते हैं? देखें, आसिफ अली जरदारी साहब एक बहुत बड़े स्टेज के खिलाड़ी रहे हैं और इस वक्त भी उनका एक पॉलिटिकल हैसियत है पीपल्स पार्टी की वजह से। कई चीज़ों को वो अंदरूनी खाना भी जानते हैं और उनके भी लिंक्स होंगे। तो जो बातें आजकल वो कर रहे हैं, ज़रूर उनको फ़र्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन मिला होगा, तो इसीलिए वो उन्होंने अपने पॉलिटिकल स्ट्रेटजी को आगे ले जाने के लिए बातें आजकल मंजर आम पे आ रही हैं। यहाँ पर शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन का जिक्र और वक्त आता है कि इस पार्टी के अंदर दो ग्रुप हैं। अब जहांगीर तरीन आउट हुए हैं, शाह महमूद कुरैशी नहीं हुए, तो आप समझते कि वाकई इन दोनों के इख्तलाफात, अब जहांगीर तरीन बाहर हो गया तो और शाह महमूद कुरैशी का असर पीटीआई में बढ़ चुका है? देखिए, मेरा अपना तज्जिया है कि जहांगीर तरीन ने फाइनेंसिंग किया है पीटीआई का, उनके पास वसाइल थे, अल्लाह पाक ने उनको दिया था, या उन्होंने किसी और तरीके से कमाया होगा। अब दोनों जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी का एक तो ताल्लुक़ पंजाब से और पंजाब के जुनूबी इलाके से, और दोनों इस पार्टी पे और इस इक़्तिदार पे अपना कंट्रोल हासिल करने के ख्वाहिशमंद रहे हैं। मेरा ये ख़्याल कि जहांगीर तरीन के मुकाबले में शाह महमूद कुरैशी का लॉबी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट में भी ज़्यादा है, क्योंकि वो उस वक्त जब फॉरेन मिनिस्टर थे अनस्टेबिलिटी पैदा करने के लिए उन्होंने छोड़ा और पीटीआई में चले गए, तो उनके लॉबी ने जहांगीर तरीन को आउट किया है। उन्होंने बलूचिस्तान को फोकस किया कि बलूचिस्तान में मुसल्लह जद्दोजहद, हालांकि 2008 के दौरान जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी, आपके बड़े भाई नवाब असलम रईसानी वज़ीर आला, तो हमने देखा कि बलूचिस्तान के हालात इंतहाई ख़राब थे। तो आज किस तरह की हमदर्दी आसिफ अली जरदारी जता रहे, हालांकि उन दोनों हालात उससे ज़्यादा ख़राब थे। वो चाहते कि मामला बेहतर नहीं होते, या कुछ मामला तो बेहतर करने जा रहे थे, या कई रोड़े अटकाए जा रहे थे? देखिए, बलूचिस्तान के हालात तो सिर्फ नवाब असलम के दौर में ख़राब नहीं थे, ख़राब रहे हैं हमेशा से, और उनके वजूहत हैं। मसलन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने कहा कि मैं बलूचिस्तान के लोगों पे जुल्म हुआ है, मैं उनसे माफ़ी मांगता हूँ। और आजकल इमरान खान का भी एक पुराना तकरीर चल रहा है
वो ये कह रहे थे कि बलोची, हालांकि उसको पता नहीं बलोच और बलोची में फ़र्क है, उनका तकरीर आप सुन लें। बलोचों के साथ जुल्म हुआ है और हम उनका उस मज़ालिम का इज़ाला करेंगे। साथ साथ नवाब नौरोज़ ख़ान का वाक़या है, आगा अब्दुल करीम का वाक़या है, खान कलात का वाक़या है। यहाँ से हज़ारों बलोच नकल मकानी करके हिजरत करके अफ़गानिस्तान चले गए। इस वक्त भी कई लोग बाहर हैं, हमेशा से ख़राब रहे हैं। अब बात ये कि उस वक्त मैं ये समझता हूँ कि जब नवाब साहब का हुकूमत था, 18वीं तरमीम पे काम हो रहा था, जो लोग इख्तियारात सल्ब करके बैठे हैं बलोचों का, उनको ये पसंद नहीं था, फसादात में उन्होंने इजाफ़ा किया। जो 7वीं NFC अवार्ड पे जिसको आज भी रोकने की कोशिश किया जा रहा है, उस पर मुकम्मल काम हुआ। बलूचिस्तान पैकेज पे काम हुआ। बलूचिस्तान पैकेज में एक जुज़ ये भी था कि बलूचिस्तान में मज़ीद छावनियाँ नहीं बनाई जाएंगी और इसको बाकायदा पार्लियामेंट के ज़रिए, एक पार्लियामेंट का करारदाद के ज़रिए इसको सामने लाया गया, तो इसका एक नीम कानूनी हैसियत बनता है। इसीलिए जो लोग नहीं चाहते कि बलूचिस्तान में अमन अमान हो, बलूचिस्तान के लोग पसमानदा हो, या मजबूर डेथ स्क्वाड के ज़रिए लोगों को किया जाए, उन्होंने ज़्यादा फसादात कराए। अब अर्ज़ ये कि क्या आज आप समझते हैं कि बलूचिस्तान के हालात ठीक है? आज बलूचिस्तान में बेरोज़गारी पहले से बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ। तमाम यूनिवर्सिटी और तालीमी इदारे बंद हैं और यहाँ कोरोना गर्दी के ज़रिए लोगों को बर्बाद करने का कोशिश किया जा रहा है और इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि यहाँ लोगों को इस तरीके से मजबूर किया जा रहा है। एक धमाके में मस्तूंग में 200 लोग फौत हुए। मौलाना गफूर हैदरी पे हमला हुआ, नवाब असलम का दौर नहीं था, कोई 40 के लगभग लोग मारे गए हैं। वकला का जो कत्लेआम हुआ 75, वो भी नवाब असलम का दौर नहीं था। पुलिस कैडेट्स पे हमला हुआ 75 या 70 के लगभग, वो भी दौर नहीं था। ठीक नहीं है। और जब भी हम ये सुनते हैं कि बलूचिस्तान में ये वाक़या पेश आया दहशत गर्दी का, ख़ुद इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत वक्त कहता है कि ये सरहद पार से अफ़गानिस्तान से लोग आए। फिर आपके मुल्क में, सूबे में, फिर आपने क्यों 2 मिलियन अफ़गानों को यहाँ पाला है? किसके लिए आप उसको पाल रहे हैं? जब आप सरहद पार दहशत गर्दी कराएंगे तो सरहद पार से दहशत गर्दी भी होगा। ज़रूरत इस बात की है बलूचिस्तान के मामलात को ठीक करने के लिए। आज जरदारी साहब ने तो कह दिया, उनको ये भी कहना चाहिए था कि जो जुल्म और जबर नाइंसाफ़ी हो रहा है, आज भी इस वक्त जब हम बैठे हैं, बलोच स्टूडेंट्स में ख़वातीन और लड़कों को थानों में ला के बिठा दिया। वो सिर्फ़ ये मुतालबा कर रहे थे कि यूनिवर्सिटियों में SOPs का तयन किया जाए। हमारे पास अक्सर अज़ला में यानी 86% इलाकों में इंटरनेट नहीं, हम कैसे ऑनलाइन क्लासेस ले सकें? आज भी उनको थानों में बिठाया है। जरदारी साहब का बात तो ठीक है, हम भी इस बात के कायल हैं कि पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा होना चाहिए। जैसे पूरा मौज़ूब दुनिया में सिर्फ़ एक बात से नहीं होगा, उनको ये भी कहना चाहिए जो 5000 मिसिंग पर्सनस गायब हैं उनको वापस लाया जाए। बलोचों पे तो ये इल्ज़ाम लगाया गया कि वो बंदूकें उठा के गए, मगर रियासत को ये मशवरा नहीं दिया गया कि आप अपने आइन पे अमल दरामद करें। रियासत को ये भी नहीं बताया गया कि बलूचिस्तान का जो 6% कोटा है, कल परसों भी एम्बेसडर्स का अपना नोटिफिकेशन हुआ है, वहाँ कोई भी बलोच उसमें नहीं है, ये भी उनको नहीं कहा जाए। जरदारी साहब ये भी उनको कहें कि वो जो 6% छोटा सा एक जुज़ है हमारा वफाकी मुलाजमतों में, उनको वापस उनका हक दिया जाए। मिसिंग पर्सनस को जरदारी साहब को ये भी चाहिए, उनके हवाले से भी बात करें। उनको ये भी चाहिए कि 1000 अरब जो हमारा पिछला कई सालों से कर्जदार सुई के जो रॉयल्टी के मद में, उनको दिया जाए बलूचों का। उनको ये भी कहना चाहिए कि साइल और वसाइल पे जो इख्तियार आइन बलूचों को देता है, उस आइनी जो है इख्तियार पे रियासत अमल दरामद करे, तो यकीनन उसके बाद हम पॉलिटिकल प्रोसेस के लोगों को ये मौका मिलेगा। अपने उन भाइयों को भी कहें कि ये इख्तियारात वापस आएँ, ये लोग मिसिंग पर्सनस वापस आए, और रियासत ने एक डायलॉग बलोचों के साथ शुरू किया, तो फिर शायद वो फिर मैदान पे आए। सिर्फ बलोचों पे इल्ज़ाम लगाना कि वो पहाड़ों पे गए हैं, तो फिर ये इंसाफ का
حوالے سے بہت لاپتہ افراد ڈیتھ اسکواڈ ثانیہ ڈنو تم کا واقعہ، یہ تو میں دوسرے اس میں رکھ دیتا ہوں. پہلے میں آتا ہوں کہ آپ نہیں سمجھتے کہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں کوئی بھی بڑی شخصیت یا بڑی پارٹی کا رہنما متحرک ہو جاتا ہے، وہ بلوچستان کا ذکر کرنے لگتا ہے. میں نے جیسے پہلے ذکر کیا کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ زرداری صاحب کے ساتھ بھی بیک ڈور کسی نہ کسی طریقے سے بات چیت چل رہی ہے کہ اسے فرنٹ پر لانے کے لیے. دیکھیں، اگر آپ غور کریں، نواز شریف صاحب جب انگلینڈ سے واپس آئے وہ بہت بلوچوں کے ساتھ ہمدردی جتا رہے تھے، اور ہم سمجھے کہ شاید ان کو احساس ہوا ہے کہ وفاق کا ایک اکائی بلوچستان ہے اور اس کو بھی آئین اور قانون کے تحت حق ملنا چاہیے. مگر اس کے بعد پھر وہ بھول گئے. پھر میں نے تھوڑی دیر پہلے عمران خان کا تقریر کا حوالہ دیا، میں آپ کو بھیج دوں گا. آپ اگر اسی انٹرویو میں اس کو تھوڑا سا سنا بھی لیں تو آپ کو اندازہ ہو گیا. اس کے بعد وہ کبھی آئے نہیں ادھر، نہ ان کو کوئی دلچسپی رہا، نہ انہوں نے کوئی بات اس ظلم کے حوالے سے اس کے ازالہ کرنے کی کوشش کیا. اس کا وجہ کیا ہے یہ بات کرتے ہیں؟ کیونکہ بلوچستان کے عام لوگ وفاق کے پارٹیوں سے مجھ سمیت یعنی متنفر ہو گئے ہیں. بات چیت ہوتا ہے، تقریریں کر کے پھر وہ چلے جاتے ہیں، مگر ازالہ نہیں کرتے ہیں. تو اب زرداری صاحب یہ سوچ رہے ہیں کہ شاید عام بلوچ کے دل میں وہ کوئی جگہ پیدا کر سکیں. عام بلوچ کے دل میں وہ جگہ پیدا کرے گا جو بلوچ کو اور بلوچستان میں جو بیٹھے ہوئے باقی اقوام پشتون ہیں اور یہاں کی برادریاں ہیں، ہزارہ ہو یا سیٹلر برادری ہیں، ان کے دل میں آپ جب جگہ پیدا کریں گے، جب پتہ چلے گا کہ بلوچستان ایک قومی اکائی ہے، اس کے وسائل پہ اس کے لوگوں کا اختیار ہونا چاہیے. یہاں کے سیاست میں راتوں رات کسی فرد واحد کے لیے ایک پارٹی تشکیل نہیں دیا جاتا. ایک نظریاتی جدوجہد کے تحت الیکشنز ہوتے ہیں تو اس کے بعد شاید کوئی جگہ پیدا کر سکے، مگر ایک بیان کے ذریعے جگہ پیدا نہیں ہوتی. 2008 کے دورانی کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس دوران بھی مسنگ پرسنز زیادہ لوگ لاپتہ ہوئے. تو اس ٹائم تو آپ لوگ کی گورنمنٹ تھی اور جس طرح لاشیں گر رہی تھی تو حالات خراب تھے. تو اس وقت کیا حکومت بے بس تھی، کچھ نہیں کرتے تھے؟ جی، اگر آپ دیکھیں، میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، اگر آپ میرے اس وقت کے سینٹ کے تقریر کو بھی سنیں جب تربت میں بی ایس او کے چیئرمین کا مسعودہ لاش، غلام احمد وغیرہ کا، میں نے اس پہ احتجاج کیا تھا اور میں ان قوتوں کی آواز سنا رہا تھا کہ جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اس کے بعد ہم ایک پولیٹیکل پروسیس کے پیداوار ہیں. مسلسل میرا احتجاج رہا ہے ایز اے سینیٹر، اور یہاں تک کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہم ان قوتوں کو یہ پیغام پہنچائیں کہ ہم پارلیمنٹ میں رہتے ہوئے بھی یعنی اتنے ہم کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم پارلیمنٹ سے احتجاج مستعفی ہوں. مجھے تمغہ ستارہ امتیاز سے نوازا گیا 18ویں ترمیم کا. میں نے احتجاجاً واپس کیا تاکہ میرا آواز پہنچ سکے، اور پھر میں نے سینٹ اور پیپلز پارٹی کا صوبائی صدر کے عہدے سے بھی یہی پرامن سیاسی جدوجہد کے تحت احتجاجاً مستعفی ہوا تاکہ ان قوتوں کو جو بلوچستان پہ ظلم کرتے ہیں ہمارا ایک میسج چلا جائے کہ یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں. یہی ہمارا راستہ ہے، اور اسی راستے کو میں نے اپناتے ہوئے سیاسی جدوجہد کے تحت اپنا آواز کو ملکی ان قوتوں کے حوالے سے بلند کیا کہ ہم نے استعفیٰ دیا. جی ہاں، جی ہاں. اب اگر آپ میرے بھائی کا بیانات پڑھتے ہیں، آج کسی کو وہ جرت نہیں ہے کہ وہ 5 وزیر اعلیٰ گزرے، کسی نے کیا. نواب اسلم نے یہ کہا کہ صوبے میں ایف سی نے ایک پیرالل حکومت بنایا ہے. کوئی کہے گا آپ بڑے بڑے چیزیں آئیں، بڑے بڑے دبنگ آئے بلوچستان کے طور و عرض سے، کسی نے یہ کی، یہ آن ریکارڈ کا بات ہے. اب بات یہ کہ اگر ویسے ہم راستہ روکتے چھوڑتے، نواب اسلم ایک کولیشن گورنمنٹ تھے اور سب کا اتفاق کے ساتھ یہ بات ہو رہا تھا. آخر تک تمام کولیشن پارٹنرز نے نواب صاحب کو کہا کہ آپ نے راستہ ان کے لیے چھوڑنا نہیں ہے. آج بھی ان کو اچھے الفاظ سے یاد کرتے ہیں. اچھا، یہ ثانیہ ڈنو کے حوالے سے جس طرح میں گزشتہ روز بھی آپ سے بات ہوئی اور ہم نے اس کو بات کیا، پھر اس کے بعد تم کا واقعہ، چیف آف سراوان اور ہمارے ٹرائبل یہ نظام،
تو ایک جرگہ کیوں تشکیل نہیں دیتے کہ جو ماحول بنتا جا رہا ہے اسے روکا جائے، تاکہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اور قبائلی نمائندین اکٹھے ہو کر کم از کم اس کو رواج کا حصہ ہے جو ہمارے سماج میں بگاڑ کی وجہ بن رہی ہے اسے روکا جائے۔ تو اس حوالے سے بھی ہم نہیں دیکھ رہے کہ قبائلی نمائندین کا کوئی جرگے کا اعلان ہو یا آل پارٹیز اجلاس ہو بڑے پیمانے پر۔ دیکھیں، اگر آپ دیکھیں کہ نواب اسلم کا باقاعدہ طور پہ بلوچستان کا صوبائی اسمبلی میں وہ بھی ایک قسم کا جرگہ ہے، بھلے کچھ لوگوں کو جعلی طریقے سے لا کے مسلط کر دیا ہے، مگر انہوں نے احتجاجاً اس بات پہ بات کی، پوائنٹ آف آرڈر پہ، اور انہوں نے کہا کہ جو لوگ واقعات ڈنوک یا اس قسم کے واقعات کا مذمت کرتے ہیں ہاتھ کھڑا کریں۔ افسوس یہ ہے کہ کچھ لوگ جو اپنے آپ کو بلوچ کہتے ہیں، یہ آپ تحقیقاً کہہ سکتے ہیں کہ کن بلوچوں نے ہاتھ کھڑا کیا اور کن نہیں کیا، مگر یہ ہمارا احتجاج تھا اور نواب اسلم نے کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جب پچھلے دنوں پریس کلب میں ایک احتجاجی مظاہرہ ہوا۔ اچھا، بات ہے بلوچستان کی طرف، بلوچستان نیشنل پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، تو ابھی حال ہی میں مولانا فضل الرحمان اور سردار اختر مینگل کے درمیان ایک ملاقات ہوئی، اسلام آباد 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں، ملاقاتوں کا سلسلہ تو خیر چل رہا ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ اب تیاری کر رہے ہیں کہ یہاں پر بلوچستان عوامی پارٹی باپ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک، کچھ ایسے چل رہے ہیں، کتنی پارٹیاں آپ کے ساتھ روا؟ دیکھیں، ہم تو جمہوریت اور جمہوری عمل کے قائل ہیں، اور جس طریقے سے باپ کو راتوں رات تشکیل دیا گیا اور اس کے لیے لیڈر بھی بنائے گئے اور ان کو حکومت بھی سونپا گیا، آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ایجنڈا تھا، مگر ہمارا کوشش ہوگا کہ جس ایجنڈا کے تحت جام کمال خان اور اس کا جو ٹیم ہے جو بھی اس میں ہے ان کو لایا گیا، وہ ایک بہت خطرناک مقصد کے لیے ان کو لایا گیا ہے، بلوچستان کے وسائل، بلوچستان کے حقوق کو سلب کرنے کے لیے، اور خصوصاً 18ویں ترمیم کے خلاف جب بھی بات ہو رہا ہے صوبائی حکومت میں کسی نے بات نہیں کی ان کے حوالے سے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ صوبے کے اختیارات کو واپس چھیننے کے لیے جام صاحب کو لایا۔ ہم کوشش کریں گے ان کا راستہ روکیں اور جام صاحب کو ہٹائیں، ایک نئے عوامی حکومت کو تشکیل دیں جو بلوچستان کام کرے۔ ابھی کتنی جماعتیں آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں؟ حکومتی ارکان ہوں اور اپوزیشن تو آپ کے ساتھ ہی ہے، جمعیت ہمارے ساتھ ہے، آج بھی ہمارا بات ہوا ہے۔ اس وقت ہم سب کا کھل کے بات نہیں کر سکیں گے، مگر حکومت میں بیٹھے ہوئے ڈائریکٹ انڈائریکٹ حمایتی ان کے ہیں، ان کے ساتھ بات چیت ہماری ہوئی ہے۔ مطلب مطلوبہ اہداف جو ہے وہ آپ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ ہوگا۔ ہم انتظار میں کہ سردار صاحب جب واپس آئیں گے، ابھی اسلام آباد میں بجٹ اجلاس کے بعد واپس یا کوئٹہ آئیں گے یا وقت چلے جائیں گے، تو ہم ان کے ساتھ مشورہ کرنے کے لیے جا کے بیٹھیں گے۔ اچھا، یہ تو بڑا مطلب آپ عدم اعتماد کی تحریک بھی لے آئے، سب کچھ کریں، حالات ہم نے دیکھا بلوچستان کے وہی رہیں گے، چونکہ جو بھی آپ کے ساتھ آئے گا ان کے اپنے ذاتی انٹرسٹ زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ کیوں؟ آج تک ہم دیکھ رہے ہیں بلوچستان اپنی جگہ پر موجود ہے، اس کی پسماندگی، محرومی، یا ہم جو بھی کہیں کہ مرکز کا جو بھی رویہ رہا ہے، لیکن یہاں کے منتخب نمائندوں نے جو کچھ کیا ہے وہ بھی تو سامنے ہمیں کوئی تبدیلی نہیں۔ دیکھیں، منتخب کو اتنا بڑا طاقتور ریاست کام کرنے نہیں دیتا، مگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اگر تبدیلی لائیں تو ہم ایک سیاسی شخص کے قیادت میں صوبائی حکومت کو تشکیل دے سکتے ہیں، اور حالت کو ہم ایسے بہتر بنانے میں کم از کم بلوچستان کے وسائل سے ڈیتھ اسکواڈز کا فنڈنگ بند ہو جائے گا۔ ہماری اطلاعات کے مطابق آپ کے ساتھ بھی ذاتی طور پر رابطہ کیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر نواب اسلم رئیسانی صاحب کو فرنٹ پر لایا جائے گا تو ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، حکومتی ارکان خاص۔ جو حکومتی ارکان میں سے کچھ ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، اور ہم اس کا ڈسکشن اور اس کا جو فائنل فیصلہ ہے سردار صاحب جب آئیں گے، سردار اختر مینگل صاحب، ان سے ہم بات کریں گے، پارٹی قیادت پھر فیصلہ کرے گا۔ اچھا، یہاں پر جو تبدیلی آئے گی بلوچستان میں، تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ وفاق کے طریقے سے ہی وفاق میں بھی تبدیلی آنے کا امکان ہے؟ اس طرح کی مطلب کچھ معاملات کو دیکھ رہے ہیں آپ جوڑ سکتے؟ دیکھیں، وفاق میں تو ابھی تبدیلی ڈیو تو لگ رہا ہے، کیونکہ وہ مکمل طور پہ ناکام ہوئے ہیں۔ ہمارا پارٹی اس وقت اس پہ بیٹھ کے فیصلہ کرے گا جب بڑے پارٹیاں
جن کا بڑا طاقت ہے قومی اسمبلی میں، وہ اپنا ایجنڈا سامنے لائیں گے. پھر ہمارے پارٹی کے سینٹ کمیٹی سردار صاحب کے قیادت میں بیٹھ کے اس ایجنڈا کو دیکھے گا، اور اس کے بعد ہم فیصلہ کر سکیں گے کہ نئے آنے والے حکومت کا حمایت کرنا چاہیے یا نہیں کرنا. نواب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا. ناظرین، ہم نے تو سوالات رکھے تھے کہ اس حوالے سے قومی سطح پر جو تبدیلی آ رہی ہے، کیونکہ جو خود وزراء کہہ رہے ہیں کہ پہلے قیاس آرائیاں کی جا رہی تھی کہ جی پی ٹی آئی کی حکومت اس ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے، تو اب فواد چودھری نے خود کہا کہ بیوروکریسی کام کر رہی ہے، وزراء کام نہیں کر رہے ہیں. جس طرح فیصل واوڈا نے باقاعدہ طور پر اشارہ دے کر شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی طرف اشارہ کہہ کر کیبنٹ اجلاس میں کہا کہ وزیر اعظم کی کرسی سے عمران خان کو ہٹانے کی سازشیں کی جا رہی ہے. تو کیبنٹ کے اندر کی باتیں جو خود اب باہر آ کر ساؤتھ پنجاب کے جو ارکان اسمبلی وہ بھی شکوہ کر رہے ہیں. تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بلوچستان میں بھی تبدیلی کی بات کی جا رہی ہے، اور زرداری صاحب بھی متحرک ہو چکے ہیں. اور اس طرح حاجی لشکری صاحب نے خود کہا کہ شہباز شریف کو بھی لندن سے بلایا گیا ہے. لیکن کہنا قبل از وقت ہوگا کہ تبدیلی کب آئے گی اور وفاق میں کون سی پارٹی اور کس کے ساتھ بات چیت کی جائے گی اور صوبے میں کس طرح تبدیلی لائی جائے گی، یہ سب کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا. لیکن آنے والے چند ہفتے انتہائی اہم ہیں، یقیناً سیاسی تبدیلیاں پیدا ہوں گی. شاہ نواز بلوچ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.